अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान बशीर और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत का इल्ज़ाम। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की ज़ेर सदारत सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर गौर किया गया। मामले को फुल कोर्ट बेंच और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले जाने पर भी मुशावरत की गई। हाई कोर्ट जजेस के खत पर तमाम जजेस ने राय का इजहार किया। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस जमाल मंदुखेल ने शिरकत की। जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस अतर मिन अल्लाह और दीगर जजेस भी शरीक हुए। सुप्रीम कोर्ट इजलास के हवाले से एलामिया जारी करेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने चीफ जस्टिस के नाम खत में अदालती केसेस में एजेंसीज की मुदाखलत का इल्ज़ाम लगाया। कहा, एजेंसीज की मुदाखलत जजेस पर असरअंदाजी पुरस्रार तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आती है। अदालती उमूर और अदलिया की कार्रवाई में मुदाखलत करने वालों का एहतसाब होना चाहिए। एक और अहम खबर, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस की मुलाकात दोपहर 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में होगी। इसे हवाले से बात करेंगे, इकरामुल्लाह जोया हमारे साथ मौजूद हैं। इकराम बताएगा। देखिए, कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से सुप्रीम कोर्ट में मुलाकात करेंगे। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी वज़ीर आज़म के हमराह होंगे। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने मुलाकात की तस्दीक भी कर दी है। मुलाकात कल 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में होगी, जबकि आज़म नज़ीर तारड़ ने इसकी तस्दीक की है। मुलाकात में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत पर गुफ्तगू होगी और कल बड़ी अहम मुलाकात जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जो है फाइनल कर ली गई है। इसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो कल चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से सुप्रीम कोर्ट में दिन 2 बजे जो है वो मुलाकात करेंगे। ठीक है, शुक्रिया आपका। जजेस के खत के बाद बानी पीटीआई के खिलाफ फैसलों की कानूनी हैसियत खत्म हो गई। जजेस को दबाव में लाया गया। मुदाखलत का मकसद मनपसंद फैसले कराना था। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का ये कहना था। कहा कि हाई कोर्ट के 6 जजेस दबाव से मुतासर हुए, मातहत अदलिया पर भी असर पड़ा, इसलिए 5 दिनों में बानी को 3 सजाएं सुना दी गईं। सुप्रीम कोर्ट आज ही मामले पर लार्जर बेंच तश्कील दे। जज साहिबान ने जिंदगी में पहली मर्तबा कोई ऐसा लेटर लिखा है, ये पाकिस्तान की जुडिशरी के लिए एक टर्निंग पॉइंट है। जज साहिबान को भी अल्लाह ने हिम्मत दी, उनको भी अल्लाह ने जुबान दे दी और वो जितना बर्दाश्त करते रहे, एक हद पूरा हुआ और आखिरकार उन्होंने अपना वर्शन आप लिखा जज साहिबान ने, और सब ने इंडिविजुअली उन पे दस्तखत किए और सब ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने भेजा। बल्कि उन्होंने लेटर में ये भी लिखा है कि वो इंटरफेरेंस आज भी कंटिन्यूड है। इस किस्म की इंटरफेरेंस की हम शदीद मजम्मत करते हैं और लेटर में ये लिखा है कि ये इंटरफेरेंस एक किस्म के पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस में हुआ है। हम साथ मुतालिबा करते हैं कि इसकी डीप इंक्वायरी फौरन इनिशिएट की जाए और जुडिशल कमीशन के थ्रू इसकी इंक्वायरी हो कि इन जजेस के लेटर के बाद खान साहब के जितने ट्रायल हुए हैं, जितने केसेस हुए हैं, अदलिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट फौरन उनको नल इनवाइट डिक्लेयर करे और खान साहब की फौरन रिहाई हो। अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत का इल्ज़ाम। सुप्रीम कोर्ट बार, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और सिंध हाई कोर्ट बार जजेस की हिमायत में सामने आ गईं। सुप्रीम कोर्ट बार के एलामिये में कहा गया कि अदलिया और जजेस की निजी जिंदगी में मुदाखलत न सिर्फ इसकी मजम्मत बल्कि कार्रवाई भी होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के एलामिये में कहा गया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान मामले की शफाफ इंक्वायरी कराएं। सिंध और बलोचिस्तान बार का भी मामले की तहकीकात का मुतालबा। जजेस पर दबाव, अदलिया पर हमला करार। सुप्रीमो हाई कोर्ट बार्स ने जजेस के खत पर फौरी तहकीकात का मुतालबा कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों की अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत के इल्जाम पर वकला तंजीमें जजेस की हिमायत में सामने आ गयी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने अदलिया और जजेस की निजी जिंदगी में मुदाखलत की मजम्मत करते हुए फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। अलामिये के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट बार अदलिया की आज़ादी पर यकीन रखती है और अदलिया की आज़ादी के खिलाफ कोई एक्शन बर्दाश्त नहीं करेगी। बलोचिस्तान बार कौंसिल ने मामले पर चीफ जस्टिस से सू मोटो लेने का मुतालबा किया है। बार की तरफ से जारी खत में कहा गया है कि जजेस का खत तशवीशनाक अमल है जो आजाद अदलिया पर एक कदगन है। सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने जजेस के खत पर तहकीकात के जुडिशल कमीशन की तश्कील का मुतालबा किया है। अलामिये में कहा गया है कि इदारों की मुदाखलत अदलिया की गैर जानिबदारी और अदालती निज़ाम पर ज़रब लगाने के मुतरादिफ है। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के अलामिये में कहा गया है कि अदलिया की आज़ादी पर हर्फ आना निज़ाम अदल, इंसाफ और माशरे के लिए शदीद नुकसानदेह है। पंजाब बार कौंसिल का कहना
ہے کہ اداروں کی محاذ آرائی ملکی مفاد میں نہیں، چیف جسٹس معاملے کی شفاف انکوائری کروائیں۔ پاکستان بار کونسل اور لاہور بار ایسوسی ایشن نے بھی اجلاس طلب کر لیے۔ پنجاب بار کونسل نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا خط تشویشناک عمل ہے جو آزاد اور خود مختار عدلیہ کے وجود پر سوالیہ نشان ہے۔ سپریم کورٹ اس خط کا فوری نوٹس لے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے مطابق عدالتی امور میں مداخلت قابل مذمت ہے۔ ججز کو چاہیے کسی شخص یا ادارے کی جانب سے عدالتی امور میں مداخلت پر بروقت قانون کے مطابق اقدامات اٹھائیں۔ اداروں کی محاذ آرائی ملک کے لیے ٹھیک نہیں، معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اسٹیبلشمنٹ قومی ادارہ ہے، اس پر الزام لگانا آسان ہو گیا ہے۔ جو بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بات کرتا ہے وہ راتوں رات مشہور ہو جاتا ہے، اس پر بھی سنجیدگی سے تحقیقات کرانا چاہیے۔ پنجاب بار کونسل آئین و قانون کی بالادستی اور آئینی اداروں کے تحفظ کے لیے ہراول دستے کا کردار ادا کرے گی۔ اور سپریم جوڈیشل کونسل ججز کے محاسبے کا فورم ہے، انہوں نے غلط جگہ اپنی شکایت پہنچا دی ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا 6 ججز کے خط پر تبصرہ، کہا 5 سال تک جو شوکت صدیقی کے حق میں نہ بولے ان کی ضمیر اچانک کیوں جاگ گئے؟ 9 مئی کے ملزمان کے تحفظ کے لیے مخصوص جماعت کا سہولت کاری کی جا رہی ہے۔ بظاہر سینئر ججز نے جونیئر سے خط لکھوایا جس کا محرک کوئی اور ہے۔ چاہیے تھا کہ شوکت صدیقی کی طرح برملا ایسے کرداروں کا نام لیتے اور عدالتوں میں طلب کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کا بشام میں دہشت گردی کے واقعے کی مشترکہ تحقیقات کا حکم۔ شہباز شریف کی زیر صدارت سیکیورٹی سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بھی شرکت کی۔ پاکستان میں مختلف منصوبوں پر کام کرنے والے چینی باشندوں کی سیکیورٹی سے متعلق امور پر غور۔ وزیر اعظم نے چینی باشندوں کی سیکیورٹی فول پروف بنانے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دہشت گردوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ اجلاس سے خطاب میں آرمی چیف کا کہنا تھا، ہم دہشت گردی سے اس وقت تک لڑیں گے جب تک پاکستان، اس کے عوام اور ان کے مہمانوں پر بری نظر ڈالنے والے ہر دہشت گرد کا خاتمہ نہیں ہو جاتا۔ ہم آخری دم تک دہشت گردی کا مقابلہ پوری طاقت سے کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کے ہنگامی سیکیورٹی اجلاس کا وزیر اعظم آفس نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء، چیف آف آرمی اسٹاف، وزرائے اعلیٰ، متعلقہ صوبوں کے چیف سیکریٹریز اور پولیس کے انسپیکٹر جنرلز نے شرکت کی۔ ترقیاتی منصوبے پر کام کرنے والے معصوم شہریوں پر ہونے والے گناہوں حملے پر تبادلہ خیال کیا۔ اعلامیہ میں وزیر اعظم نے حملے کے متاثرین کے اہل خانہ سے دلی تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ مرتکب افراد کو جلد انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور چین کے عوام کے درمیان بھائی چارے کے پائیدار رشتے پر زور دیا۔ بولے پوری قوم چینی شہریوں کے جانوں کے ضیاع پر غمزدہ ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں اور مقامی لوگوں نے حملے کا بھرپور جواب دیا۔ اعلامیہ میں لکھا گیا کہ وزیر اعظم نے ریاست کے تمام وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے مکمل مشترکہ تحقیقات کرنے کی ہدایت کر دی۔ اعلامیہ کے مطابق اجلاس سے خطاب میں آرمی چیف کا کہنا تھا کہ ہم دہشت گردی سے اس وقت تک لڑیں گے جب تک پاکستان، اس کے عوام اور ان کے مہمانوں پر بری نظر ڈالنے والے ہر دہشت گرد کا خاتمہ نہیں ہو جاتا۔ ہم آخری دم تک دہشت گردی کا مقابلہ پوری طاقت سے کریں گے۔ اجلاس کے شرکاء نے ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے عزم کا اظہار کیا۔ پاک چین تعلقات کی مضبوطی دشمنوں کو برداشت نہیں ہو رہی۔ بشام میں غیر انسانی حملہ دونوں ممالک کے درمیان پائیدار دوستی اور مشترکہ اقدار پر حملہ ہے۔ دہشت گردی کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے۔ صدر آصف علی زرداری کی چینی سفیر سے گفتگو۔ صدر مملکت کا چینی سفارت خانے کا دورہ۔ بشام میں دہشت گرد حملے میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار، کہا پاکستانی قوم دکھ کی گھڑی میں چینی عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ منصوبوں پر کام کرنے والے چینی شہریوں کی سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں۔ چینی سفیر بولے دہشت گرد انسانیت کے دشمن ہیں، بے گناہ لوگوں کو نشانہ بنانے والوں کو پکڑنا ہوگا۔